बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व अहली बैतिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, 10 जुलाई 2024 को रास यानी राहु अपना नक्षत्र बदलने जा रहा है। राहु का नक्षत्र बदलने का आप बुर्ज हूत वालों पर क्या असर होगा, आपके इल्म में रहना नहायत ज़रूरी है, क्योंकि राहु एक शैडो प्लैनेट है और ये अपना अच्छा या बुरा असर बड़ी तेज़ी से और अचानक देता है, यहाँ तक कि संभलने का भी मौका नहीं देता। राहु के अच्छे असरात के मुतालिक तो फ़िक्र की कोई बात नहीं, जो होगा बेहतर ही होगा, लेकिन राहु के बुरे असरात से आगाही बहुत ज़रूरी है, ताकि क़बल अज़ वक्त दुआ, सदक़ा और तदाबीर करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पनाह हासिल कर सकें और राहु के बुरे असरात से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हिफ्ज़ व अमान में रहें। मुअज़्ज़ज़ बुर्ज हूत वाले ख़वातीन व हज़रात, राहु का नक्षत्र बदलने का असर आप लोगों की ज़ात पर यानी ख़ुद पर और अखराजात, बैरून मुल्की सफ़र, बड़े भाई व बहन, दोस्त अहबाब और आपकी आरज़ू तमन्नाओं पर पड़ने वाला है। ये असर अच्छा होगा या बुरा? अगर अच्छा हुआ तो बहुत अच्छी बात है, अगर बुरा हुआ तो इसके बुरे असरात से बचने की तरकीब भी आपके गोश गुजार करेंगे। वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि कोई ख़ास इन्फॉर्मेशन आप मिस न कर जाएं। मुअज़्ज़ज़ बुर्ज हूत वाले ख़वातीन व हज़रात, दरअसल राहु क्या है? राहु एक ऐसा शैडो प्लैनेट है जो जिस प्लैनेट से कनेक्ट होता है उस प्लैनेट की पावर को, उस प्लैनेट्स की खूबी और ख़राबी को कई गुना बढ़ा देता है। खूबी के तौर पर दुनिया में बड़ी से बड़ी कंपनी की शक्ल में, बड़ी से बड़ी इंडस्ट्री की शक्ल में, बड़े से बड़े मुल्क जो इकनॉमिकली काफ़ी मज़बूत हैं, इन ममालिक को आप देख सकते हैं। और ख़राबी की मिसाल दुनिया में होने वाले बड़े बड़े हवाई हादसात, समंदरी हादसात, ज़मीनी हादसात, बड़े बड़े ट्रेन हादसात, बड़ी बड़ी आगजनी के वाक़यात को आप देख सकते हैं। पूरी दुनिया में और हर एक इंसान की ज़िंदगी में हर वो चीज़, हर वो मोमेंट, हर वो कामयाबी, हर वो नाकामी जो काफ़ी बड़े पैमाने पर होता है, उसके पीछे प्लैनेट की शक्ल में राहु का हाथ होता है। राहु का अमल दखल ज़रूर होता है। राहु लिमिट से बाहर की इन्वायरमेंट पर हुकूमत करता है। राहु एक जादुई ग्रह के नाम से जाना जाता है। राहु नेगेटिव या पॉजिटिव आलमी बदलाव लेकर आता है। राहु तेज़ी से, जादू की रफ्तार से इंसानी ज़िंदगी में अच्छी या बुरी हालात पैदा करता है। राहु का ये ट्रांजिट जो 10 जुलाई 2024 को होने वाला है, आप बुर्ज हूत वालों पर कितना अच्छा या कितना बुरा असर डालने वाला है, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे। साथ ही राहु ग्रह की कुछ खुसूसियात भी बताते चलते हैं, ताकि आप अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इन सिम्टम्स को समझकर राहु के बताए गए बुरे असरात से महफूज रह सकें। मुअज़्ज़ज़ बुर्ज हूत वाले ख़वातीन व हज़रात, ये सैयारे कुछ भी नहीं, लेकिन हाँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मामूर किए गए कुदरत के नुमाइंदे हैं। जिस तरह सूरज हम इंसानों को रोशनी हरारत देने पर मामूर किया गया है, ठीक इसी तरह तमाम सैयारे अलग अलग कामों पर मामूर किए गए हैं। ये अपनी मर्ज़ी से नहीं, बल्कि अपने रब के हुक्म से हमारी ज़िंदगी पर असर अंदाज होते हैं, हमारी मुकर्रर करदा तकदीर के मुताबिक। वह कुछ इस तरह, अगर राहु ज़ायचे में वीनस से कनेक्ट हो तो अनलिमिटेड रुपया, पैसा, धन दौलत देता है और बहुत ज़्यादा मादी ऐशो आराम से ज़िंदगी को भर देता है। इसका नमूना दुनिया के वो बड़े बड़े दौलतमंद हस्तियाँ जो दुनिया में हर दौर, हर ज़माने में मौजूद रहे हैं। वहीं राहु वीनस से नेगेटिवली ज़ायचे में कनेक्ट हो तो बेहिसाब पैसों की बर्बादी लाता है, इंसान को अय्याशी में गर्क कर देता है, धन दौलत का नुकसान करवाता है। इसका नमूना दुनिया के वो बड़ी बड़ी दौलतमंद हस्तियाँ जो एक झटके में अर्श से फ़र्श पर आ गिरें, जिनकी तारीख़ दुनिया में मौजूद है। अगर राहु ज़ायचे में सैटर्न से कनेक्ट हो तो अनलिमिटेड काम, बड़े पैमाने पर काम, बड़े बड़े आर्डर दिलवाता है। जैसा कि बड़ी बड़ी कंपनियों में काम होता है, इस तरह का काम देता है। इसका नमूना दुनिया की वो बड़ी बड़ी कंपनियां जिसमें लाखों की तादाद में लोग काम करते हैं,
دنیا کی تاریخ میں ہر زمانے میں موجود رہی اور اس دور میں بھی موجود ہے۔ وہیں راہو سیٹن سے نگیٹیولی ذائچے میں کنیکٹ ہو تو انسان کو کامچور کوڑھیا بناتا ہے۔ ایسے لوگوں کو کام ہی جلدی نہیں ملتا۔ اگر ایسے لوگ کسی کمپنی یا کارخانے کو چلانا چاہیں تو انہیں کام جلدی نہیں ملتے، مارکیٹ سے آرڈر برائے نام ملتی ہے۔ اس کا نمونہ دنیا کے وہ لوگ ہیں جو کام کاج کے لیے اکثر ادھر ادھر بھٹکتے نظر آتے ہیں، اور وہ فیکٹری کارخانے جو کام کی کمی، کام کے آرڈر نہ ملنے کی وجہ سے بند پڑی ہے۔ اگر راہو ذائچے میں مارس سے کنیکٹ ہو تو بڑی بڑی زمینیں انلمیٹڈ زمینوں کا مالک بناتا ہے۔ اس کا نمونہ وہ کمپنیاں ہیں جن کے نام پر ہزاروں ایکڑ زمینیں رجسٹرڈ ہے۔ وہیں راہو مارس سے نگیٹیولی ذائچے میں کنیکٹ ہو تو انسان کو غصے ور بناتا ہے، حد سے زیادہ ہائپر ٹینشن بناتا ہے اور بہت زیادہ لڑائی جھگڑے میں ڈال دیتا ہے۔ اس کا نمونہ دنیا کے وہ لوگ ہیں، دنیا کے وہ ممالک ہیں جو ہمیشہ جنگوں کی زد میں رہتے ہیں۔ آپ برج حوت والوں میں سے کچھ برج حوت والے راہو کے اچھے یا برے اثرات کے دائرے میں لگ بھگ 2 سے 3 ماہ قبل ہی آ گئے ہوں گے، کیونکہ ہر ایک برج حوت والوں کی پیدائش کے وقت میں تاریخ، سال اور مہینے کا فرق ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے ہر ایک برج حوت والوں کی پیدائش برج حوت کے الگ الگ درجے پر ہوئی ہوگی۔ آپ کی پیدائش برج حوت کے جس درجے پر ہوئی ہوگی، جب سیارے اس درجے پر پہنچا ہوگا یا اب پہنچے گا، تب راہو کے اچھے یا برے اثرات آپ کو ملنے لگے ہوں گے یا اب ملنے لگے گا۔ معزز برج حوت والے خواتین و حضرات، جیسا کہ آپ جان چکے 10 جولائی 2024 کو راس یعنی راہو نچھتر بدلنے جا رہا ہے۔ راہو کا نچھتر تبدیل ہونے کے بعد آپ برج حوت والوں کے ذائچے میں راہو کی پلیسمنٹ، اسپیکٹ اور ٹرانزٹ کے مد نظر 7.5 ماہ سے 8 ماہ آپ برج حوت والوں کی ذات یعنی پرسنالٹی، خرچے، بیرون ملکی سفر، بڑے بھائی و بہن، دوست احباب، آرزو تمناؤں وغیرہ کے حالات میں کچھ اس طرح کے چینجز آنے کے امکانات ہیں، جیسے کہ آپ لوگوں کو ایک قسم کی دماغی الجھن، ذہنی بے چینی، شک و شکوک والی حالات کا سامنا رہے گا، دل و دماغ پر ایک قسم کا بوجھ سا رہے گا۔ وہیں راہو کا یہ ٹرانزٹ آپ برج حوت والوں کی مالی حالات کو تیزی سے کمزور کرے گا اور ساتھ ہی ساتھ اخراجات میں کافی اضافہ کرے گا، لیکن بیرون ملکی سفر میں آسانی پیدا ہوگی اور دیری سے ہی صحیح آپ کی آرزو پوری ہوگی اور بڑے بھائی و بہن اور دوستوں کا سپورٹ ملے گا۔ گھر اور گھریلو اخراجات بھی بڑھنے کے امکان ہیں، اور اس عرصے میں آپ برج حوت والوں کی والدہ کی صحت پریشانی کی وجہ بنی رہے گی، اور اس عرصے میں بہت سے برج حوت والوں کی جائیداد فروخت ہونے کے امکانات ہیں۔ ہاں، اس عرصے میں آپ برج حوت والے اپنی صحت کا خوب خیال رکھیں، کیونکہ آپ شدید بیمار پڑ سکتے ہیں۔ اگر آپ برج حوت والوں کو صحت کے حوالے سے یا خرچوں کے حوالے سے کوئی بڑی پریشانی آئے تو ہر روز 100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر اپنے دادا دادی، اپنے نانا نانی کے لیے سال ثواب کریں۔ آپ کی صحت و تندرستی سے ریلیٹڈ اور خرچوں سے ریلیٹڈ پریشانیاں بہت حد تک کم ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو برائے مہربانی ویڈیو کو لائک شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو ملتی رہے سب سے پہلے۔ اگر آپ چاہیں تو مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، میرا کانٹیکٹ نمبرز ویڈیو کے اسکرین پر موجود ہے۔ اب اجازت لیتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو دنیا و آخرت میں اپنی حفظ و امان عطا کرے۔ ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں، فی امان اللہ۔